वनक्कम, मैं हैदर अली सैयद आसिफगंज से यूनाइटेड अंडर तमिल। भाई पहले तो आपने आदम को सिखाया, अल्लाह ने बोला चलो वो आयत है, आदम का नाम है। सेकंड आप बोलते हैं कि अल्लाह ने कलम से सिखाया और सारी टेक्नोलॉजीज शिवा को दी। शिवा का नाम नहीं है मेरे भाई। आदम के ज़माने में आदम का पहला बच्चा खून किया, दूसरा बच्चा मर गया, तीसरे बच्चे को अल्लाह ने अपॉइंट किया, पहला खलीफा बनाया और उसी को सब कुछ दिया। और उसने जो कुछ अल्लाह से सीखा था उसने अपने दूसरे भाइयों को एक एक टेक्नोलॉजी दिया। इसीलिए आदम और हवा के एक मर्द एक औरत से उनकी औलादें शूबे व कबाइल में तकसीम हुई है। वहाँ अल्लाह बोलता मैं खलक़ल इंसान, क्या है, इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़, खलक़ल इंसान मिन अलक़, इक़रा व रब्बुकल अकरम, अल्लमा बिल क़लम। हाँ, अल्लाह वल इंसान मा लम यअलम, इंसान को सिखाया बोलता है। अलग से पैदा कर को वो चीज़ें इंसान को सिखा, इंसान का नाम है वहाँ। ह्यूमन बोलना, आप सन ऑफ एडम नहीं, सन ऑफ मैन नहीं है, वहाँ ह्यूमन है, याद रखो। ह्यूमन, आदम ह्यूमन नहीं है, एक ही मर्द एक औरत से दुनिया बनी है। हाँ, तो आप आदम के ही बच्चे के बारे में डिस्कशन हो रहा है ना, कहीं कहीं एलियन के बच्चे को डिस्कस हो रहा है। और सिवा जो है वो सन ऑफ मैन एंड वुमन दो भी है, याद रखो। सिवा जो तुम्हारा सिवन है, इसे तुम खलीफा बोल रहे हो, कुरान ने कहीं भी इशारा भी नहीं दिया है इसका। हाँ, कहाँ से कहाँ ले जाके जोड़ रहे हो भाई। अल्लाह दुनिया में अपॉइंट करेगा वाइस जेरन सक्सेसफुल अथॉरिटी, चैप्टर 2 वर्स 30। आदम खलीफा नहीं है, आदम का बच्चा खलीफा है। कबीले में सिर्फ एक ही खलीफा बन सकता है। आदम के 60-70 बच्चे हुए, जुड़वा हुए, उसमें से एक बच्चा खलीफा बना, जिसको केमाइट सिविलाइजेशन में सेट कहा जाता, अरबिक में शीश कहा जाता और बाइबल में सेट कहा जाता, और तमिल कल्चर में उसको शिवा कहा जाता है। और वो पहला पांडियन है। पांडियन बोले तो दो सिंह बोले तो जुल्करनैन का मतलब राजा दो वक्त का। बिफोर द डिलूज राजा वही था, आफ्टर द डिलूज भी राजा वही है। इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़, देखो आदम को अल्लाह ने सिखाया, हम उसको कुछ भी नहीं बोल सकते क्योंकि कुरान में है वो, अल्हम्दुलिल्लाह वो सही है, उस पर हम बात नहीं कर सकते। ठीक है, असल में वहाँ से शुरू होती वो, आगे पीछे से लेना, कहीं बीच में से टुकड़ा। वो तुम्हारा कैसा मालूम है? कुरान में ला तक़रबू सलाह, नमाज के करीब मत जाओ। आगे है क्या है मालूम? वन तुम सुकारा, जब तुम नशे की हालत में हो। अच्छा, पूरा सेंटेंस ख़त्म करे तो होता सो। मौलवी गेम मत खेलो नमाज के नाम पे। वो सूरा शुरू है वहाँ से, इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़, पढ़ो उस रब का नाम लेकर जो सारी कायनात को बनाया, इंसानों को भी, कायनात की हर चीज़ को बनाया। खलक़ल इंसान मिन अलक़, हाँ, कायनात की हर चीज़ को बनाया, इंसान को अलग से बनाया। इंसान को, क्योंकि जब ये कुरान नाजिल हो रहा था ना, करोड़ों अनगिनत इन्फिनिटी तादाद में पॉपुलेशन इंसान आए भी, मर गए भी, जिंदे थे। 1400 साल पहले आई है ये आयत, याद रखो। ये शीश के ज़माने में नाजिल नहीं हुई, आदम के ज़माने, ये मोहम्मद के ज़माने में 1400 चिल्लर साल पहले अल्लाह बोला खलक़ल इंसान, इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़, पढ़ो उस अल्लाह के नाम से जिसने सारी कायनात को बनाया। खलक़ल इंसान मिन अलक़, इंसान को जो है मर्द और औरत के दोनों से अलग से बनाया, समझ रहे? आदम के अलावा सब इंसान हैं, याद रख लो, सिवाय ईसा की। ईसा के बारे में मुझे मालूम नहीं, हमारे पास किताबें हैं, उसमें है कि उनका, हाँ, बख्त नसर, ये मरियम का पति का नाम भी है। खैर वो डीप में मैं नहीं जाऊँगा क्योंकि वो तुम्हें उसका रिसर्च उस पर गए नहीं। आदम इंसान नहीं है, आदम के बच्चे भी इंसान हैं, आदम भी इंसान है। आदम जो इंसान है उसको मिट्टी से बनाया, काली मिट्टी से। आदम की औलादें जो हुई वो भी इंसान है, उसे डीएनए स्पर्म से बना क्रिएशन हुए अलग से। आप आदम को क्या समझते मुझे नहीं मालूम, लेकिन वो भी इंसान है और आदम की औलाद भी इंसान है।
لیکن آدم کے بارے میں ہی تو لکھا ہے نا، چیپٹر 3 ورس 33-34 میں، آدم، نوح، خاندان عمران، خاندان ابراہیم، اللہ نے ان کو اول بنایا اور وہ ایک دوسرے کے آل ہیں۔ تو آدم کے زمانے میں کیا کیا ہوا، وہی چیز اللہ قرآن میں دیا ہوا ہے، ریمائنڈ کر رہا ہے۔ پیغمبر ایک میسنجر ہے، اور میسنجر کا کام کیا ہے؟ ڈیلیوری کرنا۔ تو آدم انسان نہیں ہے، آدم ایلین ہے۔ کیا مولوی تم لوگ پڑھتے ہو؟ ہاں، ابلیس کو اللہ شیطان کہتا، آپ لوگ فرشتے کہتے ہو۔ ہاں، آدم انسان ہے، اور اس کو آپ لوگ پتہ نہیں کیا سمجھتے ہو۔ اگر انسان نہیں تو کیا ہے وہ؟ اب عیسیٰ علیہ السلام بھی انسان ہی ہے، آدم بھی انسان ہے۔ آدم اور عیسیٰ کے بیچ پہ کیا فرق ہے کہ آدم کو بنا ماں باپ کے بنایا، اور عیسیٰ کو بنا باپ کے بنایا۔ اللہ کے لیے سب کچھ بنا سکتا ہے وہ، اور دونوں انسان ہے، اور سب انسان ہیں۔ انسان کو کالی مٹی سے بنایا، جنات کو آگ سے بنایا، فرشتوں کو نور سے بنایا، اور انسان اور جنات میں فری ول ہے۔ کتنی سمپل سی بات قرآن کو لے کر کے آپ لوگ یہاں پہ کیا کریں گے؟ نسل، فرام دا فروٹس یو ول نو دیم۔ اگر نسل ہی اب یہاں چیز کے بارے میں بات کر لیں گے، شیوا کے اقرا بسم ربک الذی خلق، پڑھو اس اللہ کے نام لے کر جو کائنات کو بنایا، خلق الانسان من علق، انسان کو ماں باپ کے لوتھڑے سے بنایا۔ ہو گیا؟ اچھا، اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم، پڑھو اس عزت والے اللہ کا نام لے کر جس نے قلم سے لکھنا سکھایا۔ علم الانسان ما لم یعلم، انسان کو وہ سب سکھایا جو وہ نہیں جانتا تھا۔ علم، وہ سب علم دیا جو انسان نہیں جانتا تھا۔ اب انسان کون ہے؟ یہ محمد کو نازل ہوئی غار حرا میں، تب تک ان گنت انسان آئے بھی، بہت سارے دفن ہو گئے اور حیات بھی تھے۔ جس وقت محمد پہ قرآن اترا، چائنا تھا، منگولیا تھا، یوروپ تھا، شام تھا، مصر تھا، سمجھ رہے، ٹرکی تھا، افغانستان تھا، بلوچستان تھا، سب تھا، ہندوستان تھا، کتنے کروڑوں تھے انسان تھے نا اس ٹائم پہ۔ ہم تو ایسا سمجھتے ہیں، اب سن آف مین بولنا انسان کو بول رہا اللہ سن آف، اگر شیوا بھی سن آف مین نہیں، وہ شیوا سن آف مین اینڈ اے وومن ہے۔ مولانا عرب کے بارے میں قرآن میں کیا بھی نہیں ہے، پورا آدم کے بارے میں ہے۔ آدم کے زمانے میں کیا کیا ہوا اس کا اشارہ ہے، نوح علیہ السلام کے زمانے کا اشارہ ہے، خاندان ابراہیم کا زمانہ میں اشارہ ہے، اور عمران کے زمانے میں اشارہ ہے۔ اور قابل کی اولاد کے لیے کچھ بھی نہیں ہے۔ قابل کی اولاد پہلا اینٹی کرائسٹ ہے، پہلا دجال ہے، پہلا اینٹی اسپرچول پرسن ہے۔ کمنگ آف اینٹی کرائسٹ یا کمنگ آف دجال مینس قابل کی اولاد اناتولیا، مڈل ایسٹ، میسوپوٹیمین، ایرانین پلاٹو، کشمیر، ہندوستان کے زمین پر آئیں گے، اور ان میں سے 4 شیطان نکلیں گے جو 4 امپائر بنائیں گے، اور یہاں کے لوگوں کو اپنی منمانی دھرم سے نوازیں گے۔ اور پجاری سسٹم اسلامک نہیں ہے، خلیفہ سسٹم اسلامک ہے۔ اب پجاری سسٹم پرشین کا دیا ہوا ہے، اس میں سے پہلا برہمن ہے، اور برہمن کو پہلی بار جو برہمن کو اپوز کیا وہ ذوالکف ہے، یعنی گوتم بدھا، اور تب سے آج تک پریسٹلی کلاس کے اگینسٹ لڑائیاں چلتی گئی، ابھی تک وہی ہے۔ قرآن چیپٹر 49 ورس 13 میں ایک مرد ایک عورت سے دنیا کے اولادیں سب آئی آدم کے، اور ان کو شعبے و قبائل میں تقسیم کیا گیا تاکہ تم ایک دوسرے کو پہچان سکو۔ اب شعبے کا مطلب ہوتا ہے ڈپارٹمنٹ آف ورک، اور ایک ڈپارٹمنٹ ورک ہوتا ہے سدھا، ایک ڈپارٹمنٹ ورک ہوتا ہے ایڈمنسٹریٹر۔ یہ 2 پدوی جو ہے وہ آدم کے تیسرے بچے کو گیا ایز پر ٹیمپل ٹریڈیشن۔ اسی چیز کو قرآن یاد دلا رہا ہے۔ قرآن قابل کی اولاد کے لیے نہیں ہے۔ خیر ٹھیک ہے، جب میں ملیں گے میں اور آپ بات کریں گے، اوکے ٹھیک ہے انشاءاللہ۔ تھینک یو۔